अच्छा जी, आज की क्लास की टाइमिंग जो हमारी थी वो थोड़ी-सी इसलिए ज़ाया हुई कि इलेक्ट्रिसिटी जो है वो पावर शटडाउन फ्रीक्वेंट हो रहा है, तो हम ऑन टाइम इसको नहीं कर सके। तो लिहाज़ा जो रिमेनिंग टाइम है उसमें हम आज के लेक्चर को डिस्कस करेंगे। चैप्टर नंबर 13 है और लेक्चर 13 है रिड्यूसिंग टेस्ट एंग्ज़ायटी। इस चैप्टर में हम देखेंगे कि जो टेस्ट से पहले एंग्ज़ायटी या डिप्रेशन होती है। एंग्ज़ायटी एक साइकोलॉजिकल मेंटल डिज़ीज़ है, एक साइकोलॉजिकल मेंटल डिस्टर्बेंस है, जिससे कोई भी इंडिविजुअल गुज़र सकता है। और ये एंग्ज़ायटी स्पेशली उस वक़्त भी होती है, जब हम कोई एग्ज़ाम या किसी टेस्ट की प्रिपरेशन करते हैं और उस एग्ज़ाम को हम देने की कोशिश करते हैं। तो हम ये आज के लेक्चर में हम ये डिस्कस करेंगे कि टेस्ट एंग्ज़ायटी को कैसे ख़त्म किया जाए। ऑलमोस्ट दुनिया का हर स्टूडेंट कहीं न कहीं जो एग्ज़ामिनेशन होता है या टेस्ट होता है, उससे पहले एक डिस्टर्बेंस, फ्रस्ट्रेशन और एंग्ज़ायटी का शिकार होता है। यानी वो फेस करता है एक एक ख़ास किस्म की कन्फ्यूज़न को, एक ख़ास किस्म के फ़ियर को, एक ख़ास किस्म की डिस्टर्बेंस को। तो आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि उस फ़ियर को कैसे ख़त्म किया जाए और टेस्ट से पहले होने वाली जो डिस्टर्बेंस है, जो फ्रस्ट्रेशन है, जो साइकोलॉजिकल डिस्टर्बेंस है, स्ट्रेस है, इन तमाम चीज़ों से कैसे छुटकारा हासिल किया जाए। तो आज के लेक्चर में ये 5 चीज़ें हैं जिसको हम डिस्कस करेंगे। पहली है एलिमिनेट द कॉजेस ऑफ टेस्ट एंजाइटी। दूसरा है लर्न टू रिलैक्स। दूसरा है फेस टू फियर। चौथा है टॉक पॉजिटिवली टू योरसेल्फ। और पांचवा है फाइंड योर बेस्ट सोल्यूशन। ठीक है, सो एलिमिनेट द कॉजेस ऑफ टेस्ट एंजाइटी को हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे और देखते हैं कि टेस्ट एंजाइटी के कॉजेस क्या। नंबर 1, एलिमिनेट द कॉजेस ऑफ टेस्ट एंजाइटी। अगर ये सवाल आपसे पूछा जाए कि एग्जाम से पहले आप जितने भी मुझे सुन रहे हैं किस किस्म की मेंटल डिस्टर्बेंस का शिकार हो, यू कैन राइट द आंसर and I can read it out. So my question is that before test or examination, what kind of mental disturbance you feel? What is your answer? So whatever your mental disturbance is, write it down so that we can quickly discuss on it. You should know कि टेस्ट एंजाइटी का मतलब है a disturbance, mental disturbance, mental depression, or a kind of fear before the test starts or before the examination begins. So what kind of test anxiety any one of you have ever felt? आप में से कौन है जिन्होंने कभी कोई टेस्ट एंजाइटी फील की है या करते हैं? Can anyone share your experiences here? Okay, so let me start. अगर ये सवाल पूछा जाए कि हम टेस्ट एंजाइटी के कॉजेस को कैसे एलिमिनेट या ख़त्म कर सकते हैं, तो इसके मुख्तलिफ हमारे पास जवाबात हैं।
सबसे पहले आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि वो क्या कॉजेस हैं जो टेस्ट एंजाइटी को क्रिएट करते हैं। वो क्या चीजें हैं जो टेस्ट एंजाइटी को डेवलप करती हैं। So your task, first of all, to eliminate the causes of test anxiety is to find the causes which are creating the test anxiety. पहला काम आपका ये है कि आपको टेस्ट एंजाइटी के कॉजेस को फाइंड आउट करना है, क्योंकि जब तक आप कॉजेस को फाइंड आउट नहीं करेंगे उस वक्त तक आप टेस्ट एंजाइटी को एलिमिनेट नहीं कर सकते, सवाल ही पैदा नहीं होगा। तो इसका मतलब ये है कि टेस्ट एंजाइटी को खत्म करने के लिए वी शुड नो कि फ्रॉम वेयर एंड व्हाट आर द कॉजेस ऑफ टेस्ट एंजाइटी। मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ कि टेस्ट एंजाइटी का कॉज जो है वो क्या खौफ है, अनदेखा खौफ है, अपनी तैयारी मुकम्मल ना होना है, टीचर का बेहतर नहीं पढ़ाना है, रिसोर्सेस यानी किताबें, नोट्स की अवेलेबिलिटी नहीं होना है, घर के माहौल की डिस्टरबेंस यानी शोर शराबा और जो घर के रोजमर्रा के काम है जो आपके जिम्मे है वो कॉजेज हैं, या फिर कोई घरेलू मसाइल, किसी की बीमारी, किसी की परेशानी, ये कोई कॉजेज हैं। सो दे आर सेवरल मल्टीपल, कोई फाइनेंशियल इश्यूज है घर के अंदर, ये वो तमाम बेसिक सेवरल इश्यूज हैं, कॉजेज हैं जिसकी वजह से पॉसिबल टेस्ट एंजाइटी पैदा हो सकती है। इनमें से जो सबसे अहम तरीन टेस्ट एंजाइटी है उसको हम कहते हैं एग्जाम की तैयारी ना होना या एग्जाम से पहले चीजों का समझ में ना आना। ठीक है, मतलब इसका ये हुआ कि यू वांट टू लर्न समथिंग बिफोर यू आर गोइंग टू टेक टेस्ट, बट व्हाट यू आर लर्निंग इज नॉट गेटिंग इन योर माइंड। जो आप पढ़ रहे हैं वो आपके दिमाग में नहीं आ पा रहा, आप कुछ समझ नहीं पा रहे। सो इट अ काइंड ऑफ फ्रस्ट्रेशन, इट इज अ काइंड ऑफ डिस्टर्बेंस। इसकी एक सबसे बड़ी मिसाल ये है कि अगर कोई ये कहता है कि भाई 4 दिन या एक हफ्ता मेरे एग्जाम में है और फिर वो एग्जाम की तैयारी करना शुरू करता है, टेस्ट की तैयारी करना शुरू करता है, तो अक्सर स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो बड़े कंफ्यूज होते हैं। वो एक सब्जेक्ट को स्टडी करना शुरू करते हैं और जैसे ही उस दौरान उनको दूसरे सब्जेक्ट की याद आ जाती है तो वो उस सब्जेक्ट की किताबों को बंद करके किसी दूसरे सब्जेक्ट को पढ़ना शुरू कर देते हैं और फिर उसको पढ़ते पढ़ते उनका माइंड डाइवर्ट होता है और वो किसी तीसरे सब्जेक्ट तक जाते हैं। सो दे शफल द डिफरेंट सब्जेक्ट्स विद इन वेरी लिटिल टाइम। बहुत कम वक्त में वो मुख्तलिफ सब्जेक्ट को शफल करते हैं, दिस क्रिएट अ काइंड ऑफ confusion and disturbance that what to study and what not to study, and that is one of the cause of test anxiety. तो इन तमाम कॉजेस को खत्म करने का सबसे आसान तरीका ये है कि यू शुड बी कॉन्फिडेंट इनफ कि जो कुछ आपने पढ़ा है क्लासेस के अंदर, अगर आपने क्लासेस ली हैं तो उससे बाहर कुछ और नहीं आएगा। यू शुड बी कॉन्फिडेंट इनफ कि जो कुछ आपने पढ़ा है, जो कुछ आपने समझा है, अगर आप अपनी मेहनत के मुताबिक इसको लिखना शुरू करेंगे, सो यू आर गोइंग टू गेट एटलीस्ट लिटिल मार्क्स एज वेल। तो टेस्ट एंजाइटी को खत्म करने का सबसे पहला जो तरीका है वो ये है कि गेट अ ग्रिप ऑन द सब्जेक्ट यू आर वीक इनफ, कि आपको उस सब्जेक्ट पर ग्रिप करनी है जिसमें आपको ये पक्का यकीन है
کہ آپ اس میں ویک ہیں. ٹھیک ہے, یعنی اگر کسی بیماری کو ختم کرنا ہے تو اس بیماری کی جڑ تک جائیں اور وہاں سے آپ کو اس کو ایلیمنیٹ کریں تو آپ صحت یاب رہیں گے. اسی طرح اگر کسی انزائٹی کو, ٹیسٹ انزائٹی کو ختم کرنا ہے تو دیکھیں کہ وہ کون سا سبجیکٹ ہے, وہ کون سی چیز ہے جو آپ کے لیے چیلنج ہے, جس میں آپ بہت ویک ہیں, اس کو امپروو کریں. Once you improve it, there would be no fear of test. There would be no test anxiety at all. ٹھیک ہے, کسی قسم کی کوئی ایموشنل ریئیکشن نہیں پیدا ہوں گے, ایموشنلی آپ ڈسٹرب نہیں ہوں گے, and you can get the things very easily. Right? So first thing, get a grip on the subject you are weak in. The second thing is that once you are in position to grip that subject, if you are unable to grasp that subject, consult your friends, your teachers, or the reference books, or the videos, or any other way where you can be able to understand that idea. دیکھیں آج کے دور میں بہت سمپل ہے کہ you can get and learn by your home, by yourself, if you are unable to understand the things in lecture. کیسے؟ With the help of internet, especially there are tutorials, there are the videos on the YouTube on different subjects that you require. یہ پاسبل ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جو کچھ آپ کلاس میں نہیں سمجھ پائیں, جو کتاب آپ کو نہیں سمجھ پائے, وہ ایک 5 منٹ کی ویڈیو آپ کو سمجھا دے. تو یہ کہنا کہ ہمارے پاس ریسورسز نہیں ہیں آج کے دور میں, we have got so many resources, and ٹیسٹ اینزائٹی کو بہت اچھے طریقے سے ختم کیا جا سکتا ہے, کیونکہ جب آپ جائیں گے ان تمام چیزوں تک کچھ نہ کچھ آپ کے ذہن میں پیدا ہوگا. دوسری چیز ہے لرن ٹو ریلیکس. ایلیمینیٹ ٹیسٹ اینزائٹی کے ساتھ جو دوسری چیز ہے وہ ہے لرن ٹو ریلیکس, جو بڑا مشکل کام ہے. لرن ٹو ریلیکس کا مطلب ہے فزیکلی لرن ٹو ریلیکس اینڈ مینٹلی لرن ٹو ریلیکس. یعنی اپنے آپ کو یہ سکھائیں کہ کیسے مطمئن رہا جا سکتا ہے. دیکھیے یہ کسی بھی اسٹوڈنٹ کے لیے ممکن نہیں ہے کہ وہ اپنے 5 سبجیکٹ کی ہر ٹیکسٹ بک کا ایک ایک پیج, ایک ایک ایکسرسائز اور ایک ایک ریفرنس پڑھ لے. یہ مشکل ترین کام ہے. اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس بات پہ ایگری کر لے کہ بھئی جو بھی ٹیکسٹ بک آپ کو دی گئی ہے, جو بھی آپ کو سلیبس دیا گیا ہے, اس میں سے اتنا ہی پڑھا جائے جتنا آپ کو سمجھایا گیا ہے کہ یہ آپ کے لیے کارآمد ہے. تو سب سے پہلے تو آپ ایکسکیوز می سر. جی بولیے. سر آپ نے پہلے ٹیکسٹ کیا کہ کلاس کینسل ہو گئی, میجورٹی اسٹوڈینٹس کلاس لے ہی نہیں رہے آج. کوئی بات نہیں, تو دوبارہ لے لیں گے اسے, کہ جتنے ہیں. کینسل اس لیے ہوئی تھی کہ وہ الیکٹرسٹی کا شٹ ڈاؤن ہے, جتنا ہم پڑھ رہے ہیں وہ پڑھ لیں گے, پھر بعد میں اور دے دیں گے. سر آپ یہی والی کلاس دوبارہ بتا دیں گے, بکاز میری بھی لائٹ نہیں ہے تو میرا بھی نیٹ نہیں چل رہا, میں نے بہت مشکل سے کنیکٹ کیا. اس کو پھر ایک کام کرتے ہیں کہ میں یہ بتائیے مجھے کہ آپ کی کون سے دن کلاس نہیں ہوتی؟ ہماری سیٹرڈے کلاس نہیں ہوتی کوئی بھی. کل کلاس نہیں ہوتی ہماری, ٹھیک ہے. نہیں. کل ہم رکھ سکتے ہیں اس کو 10 بجے کے بعد, 10 ساڑھے 10 بجے. اوکے سر. سر آج ہی پڑھا لیں. یہ آج تو پڑھاؤں گے لیکن آج ٹائم لگ سکتا ہے. یس سر آج ہی پڑھا لیں سر, کل کا آج ہی پڑھا لیں سر, کل پھر دوبارہ اٹھنا پڑے گا. 2 دن ہی تو ملتے سر. ابھی جتنا پڑھ رہے ہیں تو پڑھ لو, اس میں ٹائم چاہیے. کیا کرتے ہیں, ٹھیک ہے. سر میں نے آپ کو اٹینڈنس سینڈ کر دی ہے, تو شوڈ آئی لیو بکاز میری لائٹ نہیں ہے.
ठीक है जी, लर्न टू रिलैक्स का मतलब ये कि मेंटली रिलैक्स और फिजिकली रिलैक्स। मेंटली रिलैक्स का मतलब ये है दैट यू शुड नो, हमें ये पता होना चाहिए कि वो क्या चीजें हैं जो हमें रिलैक्सेशन पहुंचाती है। मिसाल के तौर पर लर्निंग एक ऐसी चीज है जिसमें अगर आप मेंटली रिलैक्स नहीं है तो आप जितनी भी ज्यादा उस पर फोकस करने की कोशिश करेंगे, आपका टाइम ज़ाया होने के बजाय और कुछ नहीं होगा। तो इसलिए सबसे पहले अपने माइंड को रिलैक्स करने के लिए यू शुड बी इन द गुड हेल्थ एंड इट इज पॉसिबल। अगर ये पॉसिबल है तो आपके घर का एनवायरनमेंट बहुत पॉजिटिव होना चाहिए। कोशिश ये होनी चाहिए कि अगर आपके घर में किसी किस्म की डिस्टर्बेंस है तो उस प्रॉब्लम को किसी हद तक रिजॉल्व करें, चाहे वो कोई फाइनेंशियल इश्यूज हो, चाहे वो कोई घर के मसले मसाइल हो, चाहे कुछ और हो, उसको आप रिजॉल्व करें। ठीक है, ताकि अगर वो चीज़ें रिजॉल्व भी होंगी तो पढ़ते वक्त वो चीज़ें आपके जहन पर असर करेंगी और आप जो कुछ भी लर्न करेंगे वो आप वक्त कर जाए। रिलैक्सेशन का एक और तरीका ये है कि यू हैव अ सोशल मीटिंग्स विद द पीपल। वंस इन अ ब्लू मून आपकी गैदरिंग होनी चाहिए, दोस्तों से बातचीत होनी चाहिए, एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स होना चाहिए, शेयरिंग ऑफ थॉट्स होने चाहिए। ठीक है, लोगों की अच्छी बातों को अप्रिशिएट करना चाहिए, उनकी प्रॉब्लम को रिजॉल्व करें। ठीक है, तो इसका मतलब ये कि ये भी एक तरीका है अपने आप को रिलैक्स करने का। इंसान डिस्टर्ब कब होता है? जब आपके इर्द-गिर्द की चीज़ें डिस्टर्ब होती हैं। इसी तरह रिलैक्स करने का मेंटली एक और तरीका ये है कि यू कैन वॉच अ मूवी, यू कैन गो फॉर द पॉजिटिव थिंग्स। इंटरनेट पर बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि नेगेटिव हैं, टेलीविज़न पे इतनी चीज़ें हैं जो कि नेगेटिव हैं, ड्रामे नेगेटिव हैं, ठीक है, शायरी नेगेटिव है, ठीक है, फ़िल्म में मार-धाड़ की है, एक्शन, थ्रिल एंड सो ऑन। ये सब चीज़ें मेंटली इंसान के ज़हन पर असर करती हैं और जो उसकी परफॉर्मेंस है वो फिर डिस्टर्ब हो। तो कोशिश करें कि ऐसे कंटेंट को, ऐसी चीज़ों को चूज़ करें जिससे आप कुछ देर के लिए खुश हो जाएँ, रिलैक्स हो जाएँ एंड यू फील लाइट। ऐसे गाने सुनें कि जिसमें अच्छी शायरी हो, सॉफ्ट म्यूज़िक हो। ऐसे गानों को अवॉइड करें कि जिसके अंदर दुःख और दर्द की कहानी हो, आँसू हो, तबाही हो, ठीक है, मरने-मरने की बात हो, बेकार है। ऐसे ड्रामे, ऐसे फ़िल्में छोड़ दें। ऐसे लोगों को छोड़ दें जो हमेशा रोते रहते हैं, जिसको हम रोतू कहते हैं। ऐसे लोगों को छोड़ दें जो आपको हमेशा जब भी मिलेंगे तो अपनी प्रॉब्लम, अपनी दास्तान सुनाते हैं। ठीक है? तो उनकी वो आदत हो जाए। तो बेहतर ये है कि ऐसे लोगों के साथ अपने ताल्लुकात को कम करें और ऐसे लोगों को आगे लेके चलें जो हमेशा आपको एक मुस्बत पहलू देते हो। तो जब आप ये सब काम करेंगे तो आपकी रिलैक्सेशन इम्प्रूव होना शुरू हो जाएगी। फिर फिज़िकल रिलैक्सेशन भी ज़रूरी है। ठीक है? यू शुड हैव अ प्रॉपर वे ऑफ सिटिंग इन योर स्टडी रूम। एक बेहतर सिटिंग का निज़ाम हो, जहाँ आप इतने पैसा खर्च करते हैं अपने मोबाइल्स पर, महँगे-महँगे मोबाइल लेते हैं, उससे बहुत कम पैसों में एक अच्छी चेयर और एक अच्छी टेबल आ सकती है। जहाँ लोगों के पास 30-30, 40-40 हज़ार के मोबाइल फ़ोन्स होते हैं, उससे बहुत कम पैसों के अंदर इंसान अपना एक छोटा-सा स्टडी रूम बना सकता है और रिलैक्सेशन उसको उसको पेंट कर सकता है या उस एक कमरे के कॉर्नर पे उसको रख सकता है टेबल चेयर को और उस जगह को अच्छा बना सकता है। तो ये चीज़ें आपके ज़हन पर बड़ी पॉज़िटिव असर करेंगी। अच्छी चेयर, कंफर्टेबल टेबल, वहाँ पर स्विच बोर्ड, वहाँ पे किताबें, तो आपको हिलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अक्सर हम इतने सुस्त हो जाते हैं कि हम जब इवन कि अगर हम एक गिलास का पानी पीने की कोशिश करते हैं तो कहते हैं कौन जाए पानी पीने। ये हमारी रिलैक्सेशन ये जो हमारी सुस्ती है, ये हमारी काहिली पे डेवलप होती है। जब पढ़ें, तो पढ़ते वक़्त अपने साथ एक बॉटल, ग्लास भी रखें और इफ यू आर हैबिचुअल ऑफ ड्रिंकिंग टी तो एक छोटा-सा थर्मोस रख लें। मतलब एवरीथिंग इज़ अवेलेबल टू यू सो दैट यू रिलैक्स इट। अच्छा इंटरनेट सिस्टम भी आपके पास मौजूद हो, बेहतर तौर पर आपके पास मोबाइल मौजूद हो, किताबें मौजूद हों, यू वुड बी रिलैक्सिंग। वैरायटी तो और जहाँ आप थक जाएँ वहाँ पे आप कुछ देर के लिए लेट जाएँ, अपनी फिज़िकल बॉडी को रेस्ट करें। जहाँ आप डिस्टर्ब महसूस करें वहाँ पे आप एक्सरसाइज़ करना शुरू कर दें, ठीक है? जॉगिंग करें, बाहर निकलें। दीज़ आर थिंग्स दैट कैन हेल्प अस टू लर्न टू रिलैक्स। तीसरी चीज़ हमारे पास है फेस योर फ़ियर।
اپنے خوف کو فیس کریں. بزدل شخص وہ ہوتا ہے جو اپنے آپ کو پیچھے چھپا لیتا ہے, اپنے آپ کو پیچھے کر دیتا ہے کسی بھی پرابلم کے موقع پر. جب تک آپ خوف کا سامنا کرنا نہیں سیکھیں گے اس وقت تک آپ ٹیسٹ اینزائٹی کو ختم نہیں کریں. ٹھیک ہے. خوف کی چیز کیا ہوتا ہے؟ خوف ہوتا ہے اکثر میں کلاس میں جب میں کہتا ہوں کہ بھائی یہ کتاب خریدیں اب یہ آپ ٹیکسٹ بک ہے, اور جب وہ کتاب میں کلاس میں دکھاتا ہوں کہ دیکھیں یہ ٹیکسٹ بک ہے تو بچے کہتے ہیں کہ سر اتنے موٹی ٹیکسٹ بک یہ کون پڑھے گا؟ تو یہ ان کا فیئر ہے. پھر اس کتاب کو دیکھ کر, اس کے سائز کو دیکھ کر, اس کے پیجز کو دیکھ کر وہ اور ڈر جاتے ہیں کہ سر اتنی مشکل انگریزی کون پڑھے گا. ٹھیک ہے. تو یو گیٹ فیئرفل اباؤٹ دیٹ بک. اپنی جو فیئر ہے اس کو فیس کریں اور یہ کنفرم کر لیں کہ کتاب تو پڑھنی ہے آپ کو, چاہے آپ سے پوچھتا ہوں یا نہیں. اس سے بھاگنا بہادری نہیں, اس میں داخل ہو جانا, اس کو پڑھنا, اس کو پڑھ لینا, یہ امپورٹنٹ. ٹھیک ہے. تو فیس یور فیئر, اپنے جو ایگزامینیشن کا فیئر ہے اس کو ختم کریں, اور یہ ذہن رکھیں کہ ایگزامینیشن برا کرنے سے, پیپر برا دینے سے آپ کی زندگی ختم نہیں ہوگی. There are many chances that you can get. ہر کسی کے ساتھ پرابلم پیدا ہو سکتی ہے. کوئی فیل ہو سکتا ہے, کوئی کم نمبر لے سکتا ہے, یا کوئی اچھی پرفارم نہیں کر سکتا. تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ ہار گیا, اس کا مطلب یہ ہے کہ there is another chance you have. Right? So instead of be away from, مقابلے میں داخل ہونے سے پہلے اگر آپ ہار جائیں, مقابلے میں داخل ہونے سے پہلے اگر آپ خوفزدہ ہو جائیں تو اس مقابلے میں آپ اس کے شروع ہونے سے پہلے ہار جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس کے شروع ہونے سے پہلے ہار جائیں تو بہتر یہ ہے کہ مقابلے کو فیس کریں اور چیلنج کو ایکسیپٹ کریں. چوتھی چیز ہے ٹاک پازیٹیولی ٹو یور سیلف. اچھا, اپنے آپ سے پازیٹیولی ٹاک کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اپنے آپ سے مثبت باتیں کرنے کا مطلب کیا ہے؟ جب ہم کہتے ہیں ٹاک پازیٹیولی ٹو یور سیلف, تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم اپنے ذہن میں آنے والے کسی بھی نیگیٹو خیال کو کس طرح نکالیں. پازیٹیو ٹاک اور نیگیٹو ٹاک میں فرق کیا ہے؟ نیگیٹو ٹاک یہ ہے کہ اٹ از ویری ڈیفیکلٹ, یہ ہے نیگیٹو ٹاک. اور پازیٹیو ٹاک یہ کہ آئی کین ٹرائی اٹ, آئی کین ڈو اٹ. ٹھیک ہے. نیگیٹو ٹاک یہ ہے کہ دس سبجیکٹ از ویری ڈیفیکلٹ اینڈ موسٹ آف دا اسٹوڈینٹس بیکم فیل ان دس سبجیکٹ. یہ نیگیٹو ٹاک. پازیٹیو تھاٹ یہ ہے, پازیٹیو ٹاک یہ ہے کہ even most of the students failed in this subject, I am trying myself to pass this exam in very first attempt. And there are the students who have passed their exam in that first attempt. Okay? So that is always what we call talk positively to yourself. اپنے آپ کو کبھی آپ نیچا نہ دکھائیں. نمبر 1, اپنے آپ کو کسی سے کمتر نہ سمجھیں. اپنی ویکنیسز کو, اپنی ناکامی کو کبھی اپنی زندگی کا روب نہ بنائیں, اور ہمیشہ کسی ناکامی پر اپنے آپ کو پازیٹیولی اٹھانے کی کوشش کریں. یہ سو واٹ اف آئی ایم فیلڈ, آئی ہیو اے چانس اینڈ آئی ول ڈو اٹ اگین اینڈ دیر از نتھنگ رانگ ان اٹ. سو تھنک آلویز پازیٹیولی اینڈ ٹیک یور سیلف ایز اے پازیٹیو پرسن اینڈ ٹاک پازیٹیولی ٹو یور سیلف. The final thing we have, find your best solution. اپنا بیسٹ سولوشن کیسے حاصل کریں؟ کس چیز کا بیسٹ سولوشن؟ ٹیسٹ اینزائٹی کو ختم کرنے کے لیے. تو بیسٹ سولوشن یہ ہے کہ وہ کیا چیز ہے جس سے آپ کی اینزائٹی ختم ہو سکتی ہے.
وہ آپ کو ڈھونڈنا پڑے گا. مثلاً ایک ٹیسٹ انزائٹی ہوتی ہے کہ نوٹس کا نہ سمجھنا, کتاب سے سمجھ میں نہیں آ رہا, تو بیسٹ سولوشن اس کا یہ ہے کہ بھائی فائنڈ آؤٹ دا ایزیسٹ وے ٹو لرن دا ڈیفیکلٹ تھنگ. مشکل ترین چیز کو سیکھنے کے لیے آسان ترین طریقہ ڈھونڈ نکالنا. مثال کے طور پر اگر کوئی میتھمیٹیکل فارمولا یا کوئی اکاؤنٹنگ یا کوئی ایکویشن آپ کے لیے مشکل ہے اور آپ اس کو کلاس میں نہیں سمجھ پا رہے, تو اٹ ڈزنٹ میک اینی پرابلم فار یو. جسٹ گو تھرو دا انٹرنیٹ اینڈ گو ٹو دا یوٹیوب اور search for a different book or formula and then act upon it and practice on it. مجھے یاد ہے کہ بچپن میں میری جو ڈرائنگ اسکلز ہوتی تھی وہ بڑی خراب ہوتی, اینڈ جو بایولوجی کی جو تصاویر ہوتی تھی تو مجھے اسکیچ کرنے میں پرابلم ہوتی تھی. بٹ دین what I have done, I have seen the different videos. سر مجھے بھی سیم وہ ہوتی تھی. اس کو بہت آسان طریقے سے آپ جا سکتے ہیں. انٹرنیٹ پر بہت سی ایسی ویب سائٹس ہیں, خاص طور پہ یوٹیوب پر, جو آپ کو اسکیچ کرنا سکھاتے ہیں. ٹھیک ہے, اینڈ دین آئی اسٹارٹیڈ اسکیچنگ بائی واچنگ دوز ویڈیوز. میرے پاس جب میں اسکیچ کرنا شروع کرتا تھا تو میرے پاس A4 سائز کا پیپر ہوتا تھا, اسکیل ہوتا تھا, پینسل ہوتی تھی اور ربر ہوتا تھا, اور میں روزانہ 1 گھنٹہ ویڈیو کو دیکھ کر اسکیچ کرتا تھا. اس سے یہ ہوا کہ مجھے یہ سمجھ میں آ گیا کہ ایکچولی اسکیچ کرنے کا آرٹ کیا ہے. کوئی بہت بڑی راکٹ سائنس نہیں تھی, کیونکہ پریکٹس نہیں کرتے تھے ہم. تو آف کورس دا بیسٹ سولوشن یہ ہے کہ آپ اس کو فائنڈ آؤٹ کریں اور جو آسان طریقہ ہے اس کو آپ پریکٹس کریں اور ٹیچ یور سیلف کی پریکٹس لے کے آئیں, یعنی خود اپنے آپ کو سکھائیں. ٹیچرس آلویز آر ناٹ اویلیبل فار یو, بکس آلویز آپ کو سجیشن نہیں دے سکتی, تو خود آپ کو اپنے لیے بیسٹ سولوشن فائنڈ آؤٹ کریں. یہ میری ایک مثال تھی. ٹھیک ہے جی. سو دیر کوڈ بی, اٹس اپ ٹو یو کہ آپ کیسے بیسٹ سولوشن حاصل کریں اپنی پرابلم سے نکلنے کے لیے, اور کیسے یہاں تک مجھے اگر مجھے میک اپ کلاس لینی ہوگی تو میں بتا دوں گا. فی الحال تو میں اگلے ہفتے آپ کو بتا دوں گا اسی کلاس. ٹھیک ہے جی, یہاں تک اس کو ہم رکھتے ہیں. آلریڈی ویسے بھی مزید اگر پڑھاؤں اسٹوڈنٹ نہیں ہے جتنا ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ کلاس میں. سر کل تو نہیں ہے نا کلاس؟ وہ بھی تو پتہ چلتا ہے. صحیح سر صبح اٹھنے میں پرابلم ہوتی ہے سر. سر کل نہیں رکھیے گا سر. کل نہیں رکھتے سر. اوکے سر. خدا حافظ. اوکے سر.